वाटर पावर इमरान सीरीज़ मुसन्निफ़ मज़हर कलीम MA। इमरान कार की ड्राइविंग सीट पर बैठा डेक में चलने वाली एक नई कैसेट सुनने में मगन था। कार खासी तेज़ रफ्तारी से एक कदरे नाहमवार सड़क पर दौड़ रही थी, लेकिन कार का सस्पेंशन इस कदर अच्छा था कि नाहमवार सड़क के बावजूद कार के अंदर बिल्कुल सुकून था। धीमी धीमी मौसीकी लहरों की सूरत में निकलकर फ़िज़ा को इंतहाई सहर अंगेज़ बना रही थी और इमरान का मूड इस मधुर मौसीकी की वजह से खासा खुशगवार हो रहा था कि अचानक कार को एक हल्का सा धचका लगा, लेकिन कार संभल गई। शायद रास्ते में कोई गहरा खड्डा आ गया था जो मौसीकी में मस्त होने की वजह से इमरान को नज़र न आया था। अगर कार का सस्पेंशन इस कदर अच्छा ना होता तो धचका इस कदर ज़ोरदार था कि इमरान यकीनन उछलकर उगवी सीट पर जा गिरता, लेकिन अच्छे सस्पेंशन की वजह से उसे धचका बिल्कुल हल्का सा महसूस हुआ था। एक लम्हे के लिए इमरान की पेशानी पर नागवारी की लकीर नमूदार हुई, लेकिन दूसरे लम्हे मधुर मौसीकी ने उसे फिर अपने शहर में जकड़ लिया। लेकिन उसी लम्हे उसकी नज़रें कार के मीटर बोर्ड पर पड़ी तो वो बुरी तरह चौंक पड़ा। उसने हाथ बढ़ाकर डेक ऑफ कर दिया। कार की चार्जिंग लाइट तेज़ी से जल बुझ रही थी और इंजन की हीट बताने वाली सुई खतरे के निशान को क्रॉस करके तेज़ी से और आगे की तरफ बढ़ी जा रही थी। इमरान ने होड़ भींचते हुए कार को एक साइड पर करके रोक दिया, लेकिन एक साइड पर कार रोकने का बस उसने तकल्लुफ़ ही किया था, क्योंकि इस वीरान और नाहमवार सड़क पर गुज़िश्ता 6 मीलों से उसे कोई और सवारी तो एक तरफ आदमी तक चलता हुआ नज़र न आया था। चार्जिंग लाइट के जलने बुझने का मतलब था कि कार के जनरेटर और फ़ैन के दरमियान मौजूद फ़ैन बेल्ट काम छोड़ गई है और अब जनरेटर बैटरी चार्ज नहीं कर रहा, और चूँकि फ़ैन बेल्ट के काम ना करने की वजह से फ़ैन भी बंद हो गया है, इसलिए कार के इंजन का कूलिंग सिस्टम भी काम छोड़ गया है और रेडिएटर में मौजूद पानी गर्म हो जाने की वजह से इंजन का दर्जे हरारत बेहद बढ़ता जा रहा था। इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए इंजन बंद किया और फिर बोनट खोलने का बटन प्रेस करके वो कार का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला तो लू का ज़बरदस्त थफेड़ा उसके जिस्म से टकराया और इमरान ने होंठ भींच लिए। कार एयर कंडीशन थी, इसलिए अंदर तो मौसम बेहद खुशगवार था, जबकि बाहर इस कदर आग बरस रही थी कि जैसे ये किता ज़मीनी जहन्नुम का टुकड़ा हो। सूरज भी इस वक्त ऐन सर पर था और अपनी पूरी आब व ताब से चमक रहा था। इमरान ने आगे बढ़कर बोनट उठाया और उसे हुक करने के बाद जब उसने झुककर फ़ैन बेल्ट को देखा तो उसके मुंह से एक तवील सांस निकल गया। फ़ैन बेल्ट ने ढीला पड़कर काम ना छोड़ा था, बल्कि वो कटकर आधा नीचे लटक रहा था और आधा ऊपर फंसा हुआ था। हद तेरी की, इसने भी टूटना था, इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा और फिर वापस मुड़ा। उसे मालूम था कि डिग्गी में फालतू फ़ैन बेल्ट हमेशा रखा जाता है। गर्मी की वजह से उसका पूरा जिस्म इतनी देर में ही पसीने से शराबोर हो चुका था, लेकिन जाहिर है बगैर फ़ैन बेल्ट बदले वो गाड़ी ना चला सकता था, वरना बैटरी जल्द ही मुकम्मल तौर पर डाउन हो जाती और फिर ना कार चलती और ना एयर कंडीशन। लेकिन डिग्गी खोलकर उसने जब उस जगह का जायज़ा लिया जहां आमतौर पर एक्स्ट्रा फ़ैन बेल्ट रखा जाता है तो वो जगह खाली थी। क्या मतलब, 10 लाख की गाड़ी तो ख़रीदी जा सकती है, 50 रुपये का फ़ैन बेल्ट नहीं खरीद सकते, और अब मैं 10 लाख की गाड़ी को सर पर उठाकर चलूँ, इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। उसकी तेज़ नज़रें डिग्गी का जायज़ा लेने में मसरूफ़ थी, लेकिन वहाँ फ़ैन बेल्ट होता तो नज़र आता। इमरान ने एक झटके से डिग्गी बंद की और फिर इधर उधर देखने लगा। कहीं फ़ोन मैसर आ जाए तो वो राना हाउस फ़ोन करके जोसेफ को कार समेत बुलवा ले, क्योंकि अब यहाँ वीराने में उसे फ़ैन बेल्ट मैसर आने से रही, और फ़ैन बेल्ट के बगैर 10 लाख की गाड़ी 2 टके की भी ना थी। वो इस वक्त दारुल हुकूमत के शुमाल मगरिब में तकरीबन 300 किलोमीटर के फासले पर वाक़ एक कस्बे नीलम नगर से आ रहा था। नीलम नगर के रईस नवाब लियाकत अली ख़ान उसकी वालिदा के दूर के रिश्तेदारों में से थे और उनके यहाँ कोई फंक्शन था जिसमें शिरकत करने के लिए इमरान की वालिदा ने सुरैया के साथ साथ इमरान को साथ चलने का हुक्म दे दिया था, क्योंकि उनके नुक्ते नज़र से ननियाली रिश्तेदारों से उनके बच्चे कटे हुए थे, इसलिए वो उन्हें साथ ले जाकर इस रिश्ते की तजदीद करना चाहती थी। और फिर इमरान ने वहाँ ना जाने के लिए लाख बहाने बनाए, लेकिन जाहिर है मसला अम्मा बी के रिश्तेदारों का था, इसलिए अम्मा बी ने उसकी एक न सुनी और फिर उन्होंने इमरान की स्पोर्ट्स कार में जाने से भी इनकार कर दिया था। उनका कहना था कि वो इस डिबिया को सिरे से कार ही तस्लीम नहीं करती, इसमें तो पानों की 2 गुलोरियाँ भी नहीं रखी जा सकती, और फिर ननियाली रिश्तेदारों पर रौब जमाने का भी मसला था, इसलिए उन्होंने इमरान को ये डिबिया कार साथ ले जाने से भी मना कर दिया। उनका कहना था कि इस कार को देखकर वो लोग क्या समझेंगे कि वो टिट पूंजिए से लोग हैं जो कोई अच्छी सी कार भी नहीं खरीद सकते। चुनांचे मजबूरन इमरान को सर रहमान की ज़ाती बड़ी कार में नीलम नगर जाना पड़ा
اور رعب داب کے لیے باورچی ڈرائیور بھی ساتھ تھا۔ لیکن نیلم نگر جا کر عمران بے حد بور ہوا، کیونکہ وہاں سوائے بوڑھے نواب لیاقت علی خان اور ان کے ہاتھ جوڑ فرما بردار قسم کے ملازموں کے اور کوئی مرد بھی نہ تھا۔ فنکشن عورتوں کا تھا، اور نواب صاحب کے ہاں پردے کی اتنی سختی سے پابندی تھی کہ زنان خانے میں کوئی مرد تو ایک طرف، مرغا بھی داخل نہ ہو سکتا تھا۔ بوڑھے نواب صاحب اتنا اونچا سنتے تھے کہ عمران کا ان سے بات کرنے کا مطلب تھا کہ عمران بیک وقت 10 لاؤڈ اسپیکر یک کے بعد دیگرے ان کے کانوں سے فٹ کر کے بات کرے تو نواب صاحب کو شاید مکھی کی بنبناہٹ جیسی آواز سنائی دے جائے۔ ادھر جب دوسرے روز اسے معلوم ہوا کہ اماں بھی اور سریا بھی ایک ہفتہ مزید ٹھہریں گی تو اس نے واپسی کا اعلان کر دیا۔ لیکن اماں بھی نے ڈرائیور کو کار لے جانے سے منع کر دیا، کیونکہ ان کے مطابق ڈرائیور کا اس طرح ان کے بغیر خالی کار لے جانا انتہائی بدشگونی تھی۔ اب عمران کے لیے اس کے سوا اور کوئی چارہ کار نہ رہ گیا تھا کہ وہ نواب صاحب کی ذاتی کار پر دارالحکومت واپس جائے۔ چنانچہ جب دوپہر کو نواب صاحب کہلولہ کے لیے اپنے خاص کمرے میں تشریف لے گئے تو عمران نے ان کے مینیجر نما ملازم سے کہا کہ نواب صاحب نے اسے ایک خاص چیز دارالحکومت سے لے آنے کا حکم دیا ہے اور اپنی کار لے جانے کا کہا ہے۔ اب ظاہر ہے وہ ملازم عمران کو کیسے منع کرتا، چنانچہ وہ ڈرائیور کو بلا لایا، لیکن عمران نے ڈرائیور کو دیکھتے ہی اس کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ ڈرائیور صاحب کی پیدائش نواب صاحب سے بھی شاید 20-25 سال پہلے کی تھی، اور عمران جانتا تھا کہ اس ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ کر جانے کا مطلب ہے کہ وہ اور نہیں تو کم از کم 1000 سال بعد دارالحکومت پہنچے گا۔ چنانچہ اس نے فوراً ہی بہانہ بنایا کہ نواب صاحب نے اسے اکیلے جانے کا حکم دیا ہے، اور ڈرائیور سے چابیاں لے کر وہ چل پڑا۔ گاڑی واقعی بالکل جدید ماڈل کی اور انتہائی قیمتی تھی، اس لیے ظاہر ہے عمران اطمینان سے اسے اڑاتا ہوا دارالحکومت کی طرف بڑھ گیا۔ مین سڑک تو ایک طویل چکر کاٹ کر دارالحکومت جاتی تھی، اس لیے عمران نے شارٹ کٹ کی خاطر ویرانے میں سے گزرتی ہوئی اس ناہموار اور گڑھوں سے پر سڑک پر کار موڑ دی۔ لیکن اسی شارٹ کٹ نے اب اسے پھنسا دیا تھا۔ گہرے گڑھے میں جمپ لگنے سے شاید فین بیلٹ کسی چیز میں اٹک کر کٹ گیا تھا، اور بزرگ ڈرائیور صاحب شاید ایکسٹرا فین بیلٹ رکھنا فضول خرچی سمجھتے ہوں گے۔ اس لیے اب عمران بے بس ہوا کھڑا تھا، ورنہ پہلے اس کا پروگرام یہی تھا کہ وہ دارالحکومت پہنچ کر جوزف کے ذریعے کار واپس بھجوا دے گا اور جوانہ دوسری کار لے کر ساتھ چلا جائے گا۔ اس طرح واپسی میں وہ اکٹھے آ جائیں گے۔ لیکن اب وہ انتہائی سخت گرمی میں کھڑا ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، اور پھر دور درختوں کے ایک جھنڈ کے درمیان جب اسے لکڑی کا ایک خوبصورت اور جدید قسم کا ہیٹ نظر آیا تو اس کے منہ سے سکون کا سانس نکل گیا۔ ہیٹ کی ساخت بتا رہی تھی کہ وہاں خاصے جدید قسم کے لوگ رہتے ہوں گے، اور اگر فون نہ بھی ہوا تو وہاں سے اسے کوئی سواری آسانی سے مل سکتی ہے۔ اس نے کار کا بونٹ بند کیا، دروازہ لاک کیا اور پھر تیزی سے اس ہیٹ کی طرف بڑھتا گیا۔ گرمی اس قدر شدید تھی کہ اسے اپنے جسم پر موجود ٹھنڈا سوٹ گرم بلکہ آگ سے بنا ہوا محسوس ہونے لگ گیا تھا۔ اس گرمی میں تو برف کے بنے ہوئے کپڑے پہننے چاہیے۔ یہ سائنسدان بھی عجیب ہیں، خلا میں جانے کے لیے تو عجیب و غریب لباس ایجاد کرتے رہتے ہیں، لیکن برف کے کپڑے نہیں بنا دیتے کہ اس گرمی میں آدمی اطمینان سے چل پھر تو سکے، عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر تیز تیز قدم اٹھا تھا۔ جب وہ درختوں کے جھنڈ میں داخل ہوا تو اسے ایسا محسوس ہوا جیسے وہ واقعی آگ سے نکل کر برف کے بلاک میں داخل ہو گیا ہے۔ ہیٹ کی تمام کھڑکیاں اور دروازے بند تھے، یوں لگتا تھا جیسا ہیٹ ویران ہو، لیکن کھڑکی کے شیشوں میں سے نکلنے والی روشنی اسے بتا رہی تھی کہ اندر بلب جل رہا ہے۔ ہیٹ کے اوپر نہ صرف بجلی کا کنیکشن موجود تھا بلکہ ٹیلی فون کی لائن بھی اسے نظر آ رہی تھی، اور عمران مسکراتا ہوا آگے بڑھا اور اس نے ہیٹ کے دروازے پر دستک دی۔ لیکن چند لمحوں تک جب کوئی رد عمل سامنے نہ آیا تو اس نے دوسری بار پہلے سے زیادہ زوردار انداز میں دستک دی۔ کمال ہے، شاید اس علاقے میں سارے بہرے ہی رہتے ہیں، عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ لیکن دوسرے لمحے دروازہ ایک جھٹکے سے کھل گیا اور عمران دروازے میں کھڑی شخصیت کو دیکھ کر بری طرح چونک پڑا۔ وہ لمبے قد کا ایک بوڑھا شخص تھا، سر بالوں سے قطعی طور پر بے نیاز تھا، داڑھی مونچھیں بھی صاف تھی اور سی بھووں اور پلکوں کے سفید بال نظر آ رہے تھے۔ البتہ چہرے پر اس قدر جھریاں تھیں کہ وہ انسان کا چہرہ لگنے کی بجائے کوئی گرامو فون ریکارڈ نظر آ رہا تھا، لیکن ویسے بوڑھا خاصا صحت مند اور بھرپور تن و من نظر آ رہا تھا۔ اس کا رنگ اس قدر سرخ تھا کہ جیسے خال کے پیچھے آگ جل رہی ہو۔ کیا بات ہے، کون ہو تم؟ بوڑھے نے انتہائی کڑکدار لیکن خشمگی لہجے میں کہا۔ میرا نام علی عمران MSc DSc آکسن ہے بزرگوار، عمران نے بوکھلائے ہوئے انداز میں جواب دیا۔ بزرگوار؟ کون بزرگوار؟ خبردار جو تم نے مجھے بزرگوار کہا، اندھے ہو، نظر نہیں آتا؟
मैं तुम्हें बुजुर्ग नज़र आ रहा हूँ? बूढ़े ने इंतहाई गुस्सैले लहजे में कहा। खाल के पीछे जलने वाली आग के शोले और तेज़ हो गए थे। जी बेहतर बेबी, वो सॉरी बाबा, या आप उर्दू वाला बाबा ना समझ ले प्लीज़। अंग्रेज़ी में बच्चे को बाबा कहते हैं। तो जनाब बाबा साहब, मैंने एक टेलीफ़ोन करना है, अगर आप इजाज़त दें तो। इमरान ने गिड़गिड़ाते हुए लहजे में कहा, मैं हरगिज़ इजाज़त नहीं दे सकता। मेरे पास कोई फालतू इजाज़त नहीं है कि तुम जैसे भीख मंगे को दे दूँ। जाओ, कोई और दरवाज़ा खटखटाओ। बूढ़े ने पहले से ज़्यादा गुस्सैले लहजे में कहा, और उसके साथ ही एक धमाके से दरवाज़ा बंद हो गया। आज शायद किस्मत कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही ख़राब नज़र आ रही है। जो मिलता है 52 गज़ा ही मिलता है। इमरान ने बेइख्तियार सर पर हाथ फेरते हुए कहा, और फिर दूसरे दरवाजे की तलाश में वो हिट के गिर्द चलने लगा। अगली तरफ ऐसा ही एक और दरवाज़ा था। इमरान ने उस पर दस्तक दी, लेकिन जाहिर है इस बार पहले ही दस्तक ज़ोरदार थी। चंद लम्हों बाद वो दरवाज़ा भी एक झटके से खुला और वही बूढ़ा दरवाजे पर मौजूद था। जी फरमाइए, कौन साहब हैं आप? बूढ़े ने इंतहाई नरम और खलीक लहजे में मुस्कुराते हुए कहा, और इमरान वाकई उसे इस तरह आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगा जैसे उसे अपनी आंखों पर यकीन ना आ रहा हो कि ये वही बूढ़ा है या उसका कोई जुड़वा भाई है। जी फ़ोन करना है, अगर आप इजाज़त दें। इमरान के मुंह से बेइख्तियार पहले वाला फ़िक्रा निकल गया। ओह, तशरीफ़ लाइए। आप बाहर क्यों खड़े हैं? आप मेहमान हैं, और मेहमान तो रहमत का फ़रिश्ता होता है। आइए। बूढ़ा वाकई दुनिया का सबसे खलीक इंसान नज़र आ रहा था। बात करने के साथ ही बूढ़ा एक तरफ हट गया और इमरान कदम बढ़ाकर अंदर दाखिल हुआ तो उसे वाकई यूँ महसूस हुआ जैसे वो जन्नत में आ गया हो। हाइट एयर कंडीशन था, इसलिए अंदर का माहौल इंतहाई खुशगवार था। हाइट इंतहाई खूबसूरत अंदाज में सजा हुआ था, लेकिन इमरान को सामने वो दरवाज़ा नज़र ना आ रहा था जो उसने पहले खटखटाया था। उसकी जगह सपाट दीवार थी, और दूसरे लम्हे इमरान समझ गया कि यह हिट 2 हिस्सों में तकसीम है। तशरीफ़ रखें, मैं हाजिर होता हूँ। बूढ़े ने एक आरामदा सोफे की तरफ इशारा करते हुए कहा, और इमरान हैरत से कंधे उचकाता सोफे पर बैठ गया। कमाल है, आज का तो बावा आदम ही निराला है, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। चंद लम्हों बाद वो बूढ़ा वापस आया तो उसने हाथ में सुर्ख रंग के मशरूब के 2 गिलास उठाए हुए थे। ये लीजिए, बूढ़े ने मुस्कुराते हुए एक गिलास इमरान की तरफ बढ़ाते हुए कहा, और दूसरा गिलास लेकर सामने वाले सोफे पर बैठ गया। ये बहुत अच्छा मशरूब है, आपकी सारी थकावट दूर हो जाएंगी, बूढ़े ने कहा, और ख़ुद मशरूब की चुस्कियाँ लेनी शुरू कर दी। इमरान ने भी चुस्की ली। मशरूब वाकई अच्छा था, इसलिए जल्द ही उसने गिलास खाली करके मेज़ पर रख दिया। शुक्रिया, इमरान ने कहा। वैसे उसने जानबूझकर लफ्ज़ बुजुर्गवार ना कहा था कि बूढ़े का दिमाग कहीं फिर ना उलट जाए। अब तक के वाक़यात से उसने यही नतीजा निकाला था कि बूढ़ा इस दरवाज़े पर इसलिए गुस्सा खा गया था कि इमरान ने उसे बुजुर्गवार कहा था। हाँ, अब तारुफ़ हो जाए। मेरा नाम हाशिम ख़ान है, बूढ़े ने मुस्कुराते हुए कहा। मुझे अली इमरान MSc DSc ऑक्सन कहते हैं। यहाँ करीब ही मेरी कार ख़राब हो गई है। आपका हिट नज़र आया तो मैं इधर आ गया ताकि यहाँ से फ़ोन करके दारुल हुकूमत से दूसरी गाड़ी मंगवा लूँ। इमरान ने बड़े मोहतात अंदाज में बात करते हुए कहा। उसे दरअसल किसी भी लम्हे बूढ़े के बिगड़ जाने का ख़तरा था, और इस कदर खौफनाक गर्मी में वो अब पैदल दारुल हुकूमत जाने के तसव्वुर से ही खौफज़दा सा था। आपकी कार में क्या ख़राबी हो गई है? बूढ़े ने मुस्कुराते हुए कहा। वैसे इमरान की डिग्रियों से ज़रा बराबर भी मुतासिर ना नज़र आ रहा था, और ना ही उसने उस पर कोई तबसरा किया था। फ़ैन बेल्ट टूट गया है, इमरान ने जवाब दिया। ओह, फिर तो वाकई मसला बन गया। लेकिन यहाँ पहले फ़ोन ज़रूर था, लेकिन फिर मैंने कटवा दिया क्योंकि मेरी रिसर्च में वो हारिज होता था, बूढ़े हाशिम खान ने फ़िक्रमंद लहजे में कहा। रिसर्च? किस मौजू पर रिसर्च कर रहे हैं आप? इमरान ने रिसर्च का नाम सुनकर चौंकते हुए पूछा। मेरी रिसर्च का मौजू छिपकली की टांगें हैं, और मैं गुज़िश्ता 10 सालों से इस पर रिसर्च कर रहा हूँ, और इसी रिसर्च की खातिर मैं यहाँ अकेला रहता हूँ। वैसे यहाँ करीब ही मेरी जागीर है जो अब मेरे बेटों की निगरानी में है। हफ्ते में 2 बार मुलाजिम आकर मुझे खाने पीने की अशिया और दूसरा ज़रूरी सामान पहुँचा जाते हैं, बूढ़े हाशिम खान ने तफसील से जवाब देते हुए कहा। आपके रिसर्च के मुताबिक छिपकली की कितनी टांगें होती है? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मेरी रिसर्च का मौजू छिपकली की टांगों की तादाद नहीं है, बल्कि मेरा मौजू ये है कि आखिर छिपकली की टांगें क्यों हैं जबकि सांप की टांगें क्यों नहीं हैं, और मुझे यकीन है कि इस रिसर्च के मुकम्मल हो जाने के बाद सांप की टांगें वजूद में आ जाएंगी और छिपकली की टांगें गायब हो जाएंगी, बूढ़े हाशिम खान ने इंतहाई संजीदा लहजे में जवाब देते हुए कहा। लेकिन आपने अपनी रिसर्च के लिए छिपकली और सांप को क्यों मुंतखब किया है? आप इंसानों पर भी तो रिसर्च कर सकते थे।
کہ آخر انسان کی ٹانگیں کیوں ہیں جبکہ وہ بغیر ٹانگوں کے بھی چل سکتا ہے؟ میرا مطلب ہے کار میں سوار ہو کر، عمران نے کہا۔ ہاں، ہو تو سکتا تھا یہ موضوع، لیکن انسان اپنے متعلق تو ریسرچ کر سکتا ہے، چھپکلی اپنے متعلق ریسرچ نہیں کر سکتی، اس لیے مجبوراً مجھے اس پر ریسرچ کرنی پڑ رہی ہے۔ بوڑھے ہاشم خان نے بڑے فلسفیانہ انداز میں جواب دیا اور عمران بے اختیار مسکرا دیا۔ واقعی ہاشم خان کا جواب خاصا فکر انگیز تھا۔ اچھا جناب، آپ کی اس مہمان نوازی کا بے حد شکریہ، اب مجھے چلنا ہی چاہیے، عمران نے صوفے سے اٹھتے ہوئے کہا۔ بیٹھو، تمہارا آئیڈیا مجھے اب پسند آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے انسانوں کی ٹانگوں پر بھی ریسرچ کرنی چاہیے۔ جب تم آ ہی گئے ہو تو پھر کیوں نہ میں ابھی سے ریسرچ شروع کر دوں؟ ظاہر ہے اس کے لیے مجھے تمہاری ٹانگیں کاٹنی پڑیں گی، تبھی ریسرچ ہو سکیں گی۔ بیٹھو، میں اندر سے کلاڑی لے آتا ہوں، بس صرف چند منٹ کی بات ہے، بوڑھے نے بھی اٹھتے ہوئے کہا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے وہ کوئی عام سی بات کر رہا ہو۔ ٹھیک ہے، لے آئے کلاڑی۔ ویسے نوجوان ٹانگوں کی بجائے بوڑھی اور تجربے کار ٹانگیں ریسرچ میں زیادہ کام آئیں گی، اور میں آپ کی ٹانگیں کاٹنے میں مدد دینے کو تیار ہوں، تاکہ کل جب آپ کی ریسرچ پر دنیا آپ کو عظیم فلاسفر کے نام سے یاد کرے تو اس عظمت میں تھوڑا سا حصہ میرا بھی ہو جائے، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ویسے اسے اب مکمل طور پر یقین ہو گیا تھا کہ بوڑھے کے دماغ کا ایک نہیں بلکہ کئی پیچ بیک وقت ڈھیلے ہیں۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن تمہارے پاس تو کار ہے، اور تم نے خود ہی کہا ہے کہ جب کار ہو تو ٹانگوں کی کیا ضرورت رہ جاتی ہے، اور میرے پاس کار نہیں ہے، بوڑھے نے باقاعدہ دلیل دیتے ہوئے کہا۔ لیکن کار کا فین بیلٹ ٹوٹ چکا ہے، اس لیے وہ بیکار ہو چکی ہے، عمران نے جواب دیا۔ فین بیلٹ ٹوٹ گیا ہے تو کوئی بات نہیں، میں اپنی حویلی سے کار منگوا دیتا ہوں، ایمرجنسی کے لیے میرے پاس واکی ٹاکی موجود ہے، بوڑھے نے کہا، اور عمران بے اختیار خوشی سے اچھل پڑا۔ وہ پھر مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ آپ کار منگوا لیں، پھر اطمینان سے ٹانگیں کاٹ کر رکھ لیں، ظاہر ہے کار کے آنے کے بعد مجھے ٹانگوں کی کیا ضرورت رہیں گی، عمران نے کہا۔ اوہ، تم واقعی اچھے آدمی ہو جو اس قدر اہم ریسرچ میں مدد دے رہے ہو۔ بیٹھو، میں واکی ٹاکی پر ابھی کار منگواتا ہوں، بوڑھے نے مسکراتے ہوئے کہا اور واپس چلا گیا، جبکہ اب عمران اطمینان سے صوفے پر بیٹھ گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ بعض اوقات واقعی مسئلہ ایسے حل ہو جاتا ہے کہ قدرت کے انتظام پر آدمی بے اختیار اش کر اٹھتا ہے۔ اب اگر وہ ٹانگوں پر ریسرچ کی بات نہ کرتا تو اسے کبھی بھی یہ خیال نہ آتا کہ بوڑھے کے پاس واکی ٹاکی ہے اور وہ کار منگوا سکتا ہے۔ اس طرح وہ شدید گرمی میں کم از کم 20-25 میل کا پیدل سفر کرنے سے بچ گیا تھا، کیونکہ 20-25 میل کا سفر کر کے ہی وہ اس سڑک پر پہنچ جاتا جہاں سے اسے دارالحکومت کے لیے کوئی بس مل سکتی تھی۔ کار آ رہی ہے، 10 منٹ میں آ جائیں گی، تھوڑی دیر بعد بوڑھے ہاشم خان نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ اس نے ہاتھ میں ایک کلاڑی پکڑی ہوئی تھی جس کا پھل انتہائی خوفناک حد تک تیز تھا۔ اوہ اچھا، لیکن یہ کلاڑی آپ نے کیوں اٹھا رکھی ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے جب تک کار آئے ہمیں ٹانگیں کاٹنے والا کام مکمل کر لینا چاہیے، بوڑھے نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ ہاں بالکل، لیکن یہ کلاڑی پہلے بھی کہیں استعمال ہوئی ہے؟ عمران نے پوچھا۔ پہلے؟ ہاں، اس سے میں چھپکلیوں کی ٹانگیں کاٹتا ہوں۔ کیوں؟ ہاشم خان نے چونک کر کہا۔ اوہ، پھر تو یہ بیکار ہے، چھپکلی کی ٹانگیں کاٹنے والی کلاڑی سے انسان کی ٹانگیں کاٹی گئی تو ساری ریسرچ خراب ہو جائیں گی، اور پھر لوگ کہیں گے کہ ہاشم خان جیسے قابل آدمی کو ریسرچ کرنی نہیں آتی، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اوہ، پھر کیا کیا جائے؟ میرے پاس اور کلاڑی بھی نہیں ہے، ہاشم خان واقعی بے حد پریشان ہو گیا۔ اور کلاڑی بھی بالکل نہیں ہونی چاہیے، اس کی دھار پر کسی نے اب تک انگلی بھی نہ پھیری ہو، ورنہ جراثیم کٹی ہوئی ٹانگوں میں گھس کر ساری ریسرچ خراب کر دیں گے، عمران نے لقمہ دیتے ہوئے کہا۔ بالکل، وہ تم تو خاصے ذہین ہو، اگر تم بھی میرے اسسٹنٹ کے طور پر ریسرچ کرو تو یقیناً میری ریسرچ کامیاب رہیں گی۔